अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, खानपुर डैम पर अचानक 35 सुरख झंडे क्यों लगा दिए गए हैं? सिर्फ चंद दिन पहले तक यहाँ हजारों लोग नहा रहे थे, कश्तियों की सैर कर रहे थे और ख़ानदानों के साथ छुट्टियाँ गुजार रहे थे। लेकिन फिर अचानक एक ऐसा फैसला किया गया जिसने हर आने वाले को चौंका दिया। खानपुर डैम के मुख्तलिफ मकामात पर 1, 2 या 5 नहीं बल्कि 35 सुरख झंडे नस्ब कर दिए गए हैं। ये झंडे आखिर किस बात का इशारा हैं? क्या डैम में कोई नया ख़तरा पैदा हो गया है? क्या पानी पहले से ज़्यादा ख़तरनाक हो चुका है? या फिर इंतज़ामिया को किसी ऐसे खदशे की इत्तला मिली है जिसके बारे में आम लोगों को अभी तक पूरी तरह मालूम ही नहीं हो सका? हैरत की बात यह है कि हर साल लाखों लोग खानपुर डैम का रुख करते हैं, लेकिन इनमें से बहुत कम लोग जानते हैं कि इस खूबसूरत झील के नीचे एक ऐसी हकीकत भी छुपी हुई है जो चंद लम्हों में किसी की ज़िंदगी बदल सकती है। और शायद यही वजह है कि इस बार इंतज़ामिया ने सिर्फ वार्निंग जारी करने पर इक्तफ़ा नहीं किया, बल्कि ख़तरनाक मुकामात को वाज़े करने के लिए सुरख झंडे नस्ब कर दिए हैं। लेकिन सवाल ये है, आखिर इन्हीं मकामात को क्यों मुंतखब किया गया? वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो पानी की सतह से नज़र नहीं आती लेकिन जानलेवा साबित हो सकती है? और क्या आइंदा चंद हफ्तों में ये ख़तरा मज़ीद बढ़ सकता है? इन तमाम सवालों के जवाब हम आपको ज़रूर देंगे, लेकिन इससे पहले एक हकीकत जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आप खानपुर डैम की असल कहानी, इसकी अहमियत, इसकी साख्त और इसके अंदर छुपे हुए कुदरती राज को नहीं समझेंगे, तब तक इन सुरख झंडों की असल अहमियत भी आपको समझ नहीं आएगी। तो आइए सबसे पहले चलते हैं कई दहाइयाँ पीछे, जहाँ से शुरू होती है खानपुर डैम की असल दास्तान। 1970 की दहाई में पाकिस्तान को एक ऐसे चैलेंज का सामना था जो आज भी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ। आबादी तेज़ी से बढ़ रही थी, शहरों को पीने के साफ़ पानी की ज़रूरत बढ़ती जा रही थी, जबकि ज़राअत के लिए भी पानी की मुसलसल फराहमी एक बड़ा मसला बनी हुई थी। इसी ज़रूरत को सामने रखते हुए हुकूमत ने फैसला किया कि एक ऐसा डैम तामीर किया जाए जो न सिर्फ पानी ज़ख़ीरा करे बल्कि लाखों लोगों की ज़िंदगी को सहारा भी दे। यूँ खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला हरीपुर में खानपुर के मुकाम पर खानपुर डैम तामीर किया गया। ये डैम इस्लामाबाद, रावलपिंडी और गिरदोनवा को पीने का साफ़ पानी भी फराहम करता है। अगर चंद दिन के लिए भी यहाँ पानी की फराहमी मुतासिर हो जाए तो इसके असरात बराह रास्त लाखों घरों, कारोबार और रोज़मर्रा ज़िंदगी पर पड़ सकते हैं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि खानपुर डैम सिर्फ पानी का ज़ख़ीरा ही नहीं बल्कि वक्त के साथ साथ पाकिस्तान के मकबूल तरीन सियाहती मुकामात में भी शामिल हो गया। गर्मियों की छुट्टियों में यहाँ रोज़ाना सैकड़ों नहीं बल्कि हज़ारों अफराद पहुँचते हैं। कोई कश्ती रानी का लुत्फ़ लेने आता है, कोई जेट स्काई चलाता है, कोई फैमिली के साथ पिकनिक मनाता है, जबकि एडवेंचर्स के शौकीन अफराद यहाँ मुख्तलिफ वाटर स्पोर्ट्स आजमाने पहुँचते हैं। दूर से देखने पर यह नीलंगू पानी इंतहाई पुरसकून, साफ़ और दिलकश महसूस होता है। पहली नज़र में शायद ही किसी के जहन में एक ख्याल आए कि यही खूबसूरत मंजर बाज़ औक़ात चंद लम्हों में इंतहाई ख़तरनाक भी हो सकता है, क्योंकि पानी की दुनिया हमेशा वो नहीं होती जो ऊपर से दिखाई देती है। कई मरतबा सतह पर पुरसकून नज़र आने वाला पानी नीचे गैर मुतवक्का गहराई, अचानक ढलवान, पथरीले हिस्सों या ताकतवर ज़ेर-ए-आब बहाव को अपने अंदर छुपाए हुए होता है। यही वो हकीकत है जिसे ज़्यादातर सयाह नज़रअंदाज कर देते हैं, और शायद यही वजह है कि हर साल मानसून के मौसम में इंतज़ामिया को खुसूसी हिफाजती इक़दामात करना पड़ते हैं। लेकिन इस साल कुछ मुख्तलिफ हुआ। ऐसा क्या बदल गया कि इंतज़ामिया ने सिर्फ एलानात पर इक्तफ़ा नहीं किया बल्कि पूरे डैम के मुख्तलिफ हिस्सों में 35 सुरख झंडे नस्ब कर दिए? माहिरीन कहते हैं कि झील, डैम और दरिया का पानी समुंदर से भी ज़्यादा धोखा दे सकता है। इसकी वजह यह है कि यहाँ पानी की गहराई हर जगह एक जैसी नहीं होती। आप एक कदम ऐसे मुकाम पर रखते हैं जहाँ पानी सिर्फ घुटनों तक होता है, लेकिन अगला कदम अचानक कई फुट गहरे हिस्से में जा सकता है। सबसे ज़्यादा ख़तरनाक बात यह है कि यह तब्दीली ऊपर से नज़र नहीं आती, यानी पानी की सतह बिल्कुल पुरसकून दिखाई देती है, लेकिन इसके नीचे अचानक ढलवान, नरम तह, पथरीले हिस्से या तेज़ ज़ेर-ए-आब बहाव मौजूद हो सकता है। ख़ास तौर पर मानसून के मौसम में ये सूरत हाल मज़ीद बदल जाती है। बारिशों के बाद डैम में आने वाले पानी का दबाव बढ़ता है, पानी की सतह ऊपर नीचे होती रहती है, किनारों की शक्ल तब्दील होने लगती है, और कई ऐसे मकामात जो चंद दिन पहले महफूज समझे जा रहे होते हैं
اچانک خطرناک بن جاتے ہیں۔ لیکن قدرتی پانی میں تیرنا اور سوئمنگ پول میں تیرنا دونوں بالکل مختلف چیزیں ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا بھر میں قدرتی آبی ذرائع کے قریب مخصوص خطرناک مقامات کو واضح نشانوں سے الگ کیا جاتا ہے تاکہ لوگ غلطی سے بھی ان علاقوں میں داخل نہ ہوں۔ اور اب شاید آپ کے ذہن میں بھی یہی سوال ہوگا، اگر یہ خطرات پہلے بھی موجود تھے تو پھر اس بار اچانک 35 سرخ جھنڈے ہی کیوں لگائے گئے ہیں؟ اس کی وجہ کوئی افواہ نہیں، نہ ہی ڈیم میں کوئی درار پڑ گئی ہے اور نہ ہی ڈیم ٹوٹنے کا کوئی خطرہ ہے۔ اصل وجہ اس سے مختلف ہے لیکن اتنی ہی اہم بھی۔ حالیہ مونسون بارشوں کے بعد خانپور ڈیم میں پانی کی سطح اور اس کے بہاؤ میں نمایاں تبدیلی آئی۔ اس تبدیلی کے نتیجے میں بعض ایسے مقامات جو عام دنوں میں نسبتاً محفوظ سمجھے جاتے تھے اب زیادہ خطرناک قرار دیے گئے ہیں۔ ضلعی انتظامیہ، ریسکیو اداروں اور متعلقہ حکام نے مشترکہ جائزے کے بعد ڈیم کے 35 مختلف خطرناک پوائنٹس کی نشاندہی کی۔ ان مقامات پر سرخ جھنڈے نصب کیے گئے تاکہ آنے والے سیاح دور سے ہی سمجھ جائیں کہ یہ علاقے پانی میں اترنے یا نہانے کے لیے محفوظ نہیں ہیں۔ یہ سرخ جھنڈے دراصل ایک خاموش وارننگ ہیں۔ ان کا مطلب ہے کہ یہاں پانی کی گہرائی اچانک تبدیل ہو سکتی ہے، زیر آب بہاؤ طاقتور ہو سکتا ہے یا ایسا ڈھلوانی حصہ موجود ہو سکتا ہے جہاں ایک معمولی سی غلطی بھی جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے۔ انتظامیہ نے صرف جھنڈے لگانے پر ہی اکتفا نہیں کیا بلکہ ریسکیو اہلکاروں کی گشت بڑھانے، سیاحوں کو مسلسل آگاہ کرنے اور خطرناک مقامات پر غیر ضروری داخلے کی حوصلہ شکنی کرنے کی ہدایات بھی جاری کی گئی ہیں۔ خاص طور پر نوجوانوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ وہ ویڈیوز بنانے، ریلز ریکارڈ کرنے یا سوشل میڈیا کے لیے خطرناک سٹنٹ کرنے کی کوشش بالکل نہ کریں۔ یہاں پر یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ خانپور ڈیم اب بھی بند نہیں ہوا، نہ ہی سیاحت پر مکمل پابندی عائد کی گئی ہے۔ لوگ اب بھی یہاں آ سکتے ہیں، کشتی رانی اور دیگر سرگرمیوں سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں، لیکن صرف ان مقامات پر جہاں انتظامیہ نے محفوظ ہونے کی تصدیق کی ہو۔ اس لیے اگر آپ یا آپ کے دوست آنے والے دنوں میں خانپور ڈیم جانے کا ارادہ رکھتے ہیں تو سب سے پہلے وہاں نصب سرخ جھنڈوں، حفاظتی بورڈز اور ریسکیو اہلکاروں کی ہدایت کو ضرور یاد رکھیں۔ ناظرین یاد رکھیں، قدرت کبھی پہلے سے اطلاع نہیں دیتی، لیکن بعض اوقات ایک سرخ جھنڈا وہ اطلاع ضرور دے دیتا ہے جسے نظر انداز کرنا بہت مہنگا پڑ سکتا ہے۔ شاید اسی لیے اس بار انتظامیہ نے صرف ایک نوٹس جاری نہیں کیا بلکہ 35 سرخ جھنڈوں کے ذریعے لوگوں کو خاموشی سے ایک بڑا پیغام دے دیا ہے۔ یہ جھنڈے خوف پھیلانے کے لیے نہیں لگائے گئے بلکہ اس لیے لگائے گئے ہیں کہ آپ اپنی تفریح خوشی سے شروع کریں اور محفوظ طریقے سے اپنے گھر واپس لوٹ جائیں۔ اگر آپ کبھی خانپور ڈیم یا کسی بھی دریا، جھیل یا ڈیم پر جائیں تو یاد رکھیں، اگر کسی مقام پر سرخ جھنڈا لگا ہو، رکاوٹ کھڑی کی گئی ہو یا ریسکیو اہلکار آپ کو آگے جانے سے روکیں تو اسے اپنی آزادی پر پابندی نہ سمجھیں بلکہ اپنی زندگی کی حفاظت سمجھیں، کیونکہ ایک لمحے کی احتیاط پوری زندگی کی خوشیوں کو محفوظ رکھ سکتی ہے۔ ناظرین اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگیں تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، خاص طور پر ان دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ جو گرمیوں میں خانپور ڈیم یا کسی دوسرے آبی مقام پر جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کی شیئر کی گئی ایک ویڈیو کسی کی جان بچانے کا سبب بن جائے۔ اسی طرح پاکستان اور دنیا سے جڑی دلچسپ تحقیقی اور مستند معلومات جاننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ میں ضرور بتائیں